मुस्तफ़ा के फ़ोन में जो सिम है वो मुस्तफ़ा के वालिद साहब की है, वो इंटरनेशनल सिम नहीं थी, ठीक है। उस पर जो व्हाट्सएप भी चल रहा है वो भी पाकिस्तानी नंबर का चलता है, जिसको इन्होंने इंटरनेशनल नंबर का जो एक प्रोपेगेंडा, एक थ्योरी घुमाई, मैंने वो सिम निकलवाई, हमने व्हाट्सएप ऑन किया, एक नए फ़ोन में डाली, सारे कॉन्टैक्ट्स हमारे पास सामने आ गए। मैंने बच्चों ने, लड़कों लड़कियों ने अरमगान का नाम लेना शुरू किया। मैंने कहा किससे लड़ाई है, किसी से लड़ाई है, किसी से कुछ है। आई स्टार्टेड, मैंने सबको पूछना शुरू किया। 8 तारीख को अरमगान का नंबर लिया, ठीक है। मैंने सब जो क्लोज सारे दोस्त थे वो उनके तो कॉन्टैक्ट नंबर मेरे पास फ़ोन में ही थे, जो रैंडम्स एक्वेंटेंसेस, जान पहचान, वो उसके फ़ोन में कॉन्टैक्ट्स आ गए थे। मैंने सबको फ़ोन करना शुरू किया, अरमगान को भी फ़ोन किया, उसने फ़ोन नहीं उठाया। रात के 1:30 बजे उसका मुस्तकिल फ़ोन बजे जा रहा था, मैं नमाज़ पढ़ी थी, फ़ोन किसी वजह से मैं नहीं सुन सकी। फिर फाइनली 1:30 बजे मैंने सुना, ही वॉज़ वेरी ओके। मैंने कहा बेटा मैं मुस्तफ़ा को ढूंढ रही हूँ, मुस्तफ़ा मिल नहीं रहा है। उसने कहा आंटी मुझे नहीं पता, ठीक है, मैं कभी मिला नहीं हूँ। उसने बड़ी कैजुअली बात करके सबको, हर 2 दिन में मैं फ़ोन करूँ, हर 2 दिन में मैं पुलिस स्टेशन जाऊँ, हर 2 दिन में मैं कोई फुटेज, CCTVs क्या लगे हैं हमारे, ये अपने, मैं गली के, अपनी स्ट्रीट के मैंने निकाल के दे दिए। अब रोडों के पे, उस पे जो DHA के लगे हैं उनकी वो तो इन्होंने निकालने हैं ना, वो उसका इख्तियार मुझे नहीं है। फ़ोन का IPDR जो है वो इख्तियार सिर्फ अथॉरिटीज़ के पास होता है, वो नॉर्मल पब्लिक के पास नहीं होता है, क्योंकि जो जैज़ डिवाइस है जिसमें सिम डलती है, इसका IPDR निकलता है, CDR निकलता है, बिल्कुल उसी तरह जो एक नॉर्मल सिम का। दे वर नॉट विलिंग टू डू एनीथिंग। सेल्फ हाइडिंग में आपका बच्चा घूमने चला गया, सबके नाम नॉमिनेट कर दिया, अरमगान का नाम नॉमिनेट कर दिया, कुछ नहीं, खुद ढूंढ रहे हैं। हैदराबाद तक के हॉस्पिटल्स और थाने मैंने ढूंढे हैं खुद जाके। यहाँ से कहीं वायरलेस नहीं हुआ। तो अब सोचो, अब मैं जब कहती हूँ कि मैं वहाँ तक चली गई थी तो मैं बलोचिस्तान भी क्रॉस कर लेती। ट्रू। बहरहाल फिर 24 को आखिरी मेरी इससे बहस हुई, 25 को रैंसम कॉल आई। रैंसम कॉल के बाद CPLC तो मेरे साथ शुरू से ही कनेक्टेड थी। CPLC जो है के साथ फिर CIA, AVCC जो कनेक्ट हुआ। रैंसम कॉल्स बड़ी अजीब सी थी, वो हमें हमारे बच्चे का सबूत ना दे। आप जब रैंसम कॉल करते हो तो यूजुअली आप कहते हो ना, ये देखो तस्वीर। मैं कहूँ मेरे बच्चे ने जो कपड़े पहने वो तस्वीर दे दो मुझे। मुझे याद है मेरे बच्चे ने क्या कपड़े पहने हैं, वो कुछ नथिंग। उसके बाद कुछ तो बहुत एक अजीब सी रैंसम कॉल्स थी। So they were asking for the money? Yes, उन्होंने 2 करोड़ मांगे थे। मैं अपनी चीज़ दो, मेरी चीज़ दो और अपनी चीज़ ले जाओ। ये वाले काम मैं नहीं करता, सबूत वबूत के, ऐसा नहीं होता है। बहरहाल ये 5 दिन 2-3 कॉल्स आई, बहुत सारे टेक्स्ट आए। मैंने CPLC को कहा कि इस कॉल्स पे मत रहिए, ये बहुत कुछ स्ट्रेंज सी, मतलब अजीब सी रैंसम कॉल है। ये रैंसम कॉल्स ऐसी नहीं होती हैं। जिसके पास बच्चा होता है, लड़का होता है, जिसने होस्टेज बना के रखा होता है, उसका कोई उसके पास दिखाने का सबूत होता है। इतनी बड़ी रकम मांग रहा है जिसको मुझे जमा करने में भी पता नहीं कितने साल, एक टाइम लगेगा। बहरहाल मैंने उनको कहा कि आप जो कर रहे थे वो प्लीज़ करते रहिए। और वो इसी तरह, और मेरे जो गुमान और शक थे, ठीक है, इसमें इसने डिफरेंट लोगों, जब 24 तक मेरी जब इससे बात ऑन एंड ऑफ होती रही थी, ये मेरा कभी शक किसी लड़के पे डाले, कभी किसी लड़के पे डाले। मैं उनको फ़ोन करूँ, नंबर तो मेरे पास सबके थे, बेटा मेरे पास घर आओ बात करो, वो घर आ जाए। इसको हम कहें तुम घर आओ, ये कि मैं तो किसी घर नहीं आता हूँ, कुछ वजूहात है, मैं किसी से नहीं मिलता हूँ। ये बात वजह के CPLC और AVCC मेरी इस पे काम करती रही। IPDR निकल आया, वॉइस नोट निकल था मेरे पास। और फिर जब IPDR निकला, 7:30 बजे की वहाँ की लोकेशन मुस्तफ़ा की आखिरी आई, ठीक है, और ये लोग वहाँ पहुँचे और इसको पकड़ा, तो उसके बाद मुस्तफ़ा का हमें पता चल गया ना। मुझे जिस तरीके से जैसे आप बात करी ना कि जितने भी दिन रहे जहाँ पर आप ढूंढती रहीं, एक तो बीइंग अ मदर इट वाज सो डिफ़िकल्ट
کہ آپ, کیونکہ اکثر ایسے ہی ہوتا ہے کہ آپ کے بھائی بہن یا آپ کے کلیگز آپ سے کوئی آدھا پون گھنٹے کی دوری ہو جائے, کنیکشن نہ ہو رہا ہو, تو آپ کے دماغ میں 100 وسوسے آتے ہیں. ایک تو وہ اتنا ڈیفیکلٹ ٹائم, اور اس سارے ٹائم میں یو آر ہوپ فل کہ ہی از الائیو. ڈی این اے کی رپورٹ تک آئی واز ہوپ فل. جو مصطفیٰ کی باڈی کا جو آخری ڈی این اے تھا نا, اس کی رات تک ہم پوری فیملی بس یہی دعا کر رہے تھے کہ کسی اور مصطفیٰ کا ڈی این اے میچ نہ کرے, کوئی اور ہو, اور یہ کہے کہ جی اٹ واز اے پرینک اگین, کیونکہ جس سائیکی کا یہ آدمی ہے, لیکن اللہ کو جو منظور. لیکن جب مطلب ایک انسان, ہم اکثر یہی بات کرتے ہیں نا کہ کسی کی ڈیتھ ہو جانا اور کسی بھی طریقے سے ہو جانا, بٹ دس از, آپ اس کو کہہ لیں, اس کے لیے تو میرا نہیں خیال کہ کوئی لفظ بھی بنا ہوگا. اٹ واز سو ہاریفائنگ, اٹ واز سو ٹیریبل کہ 2 دن تک مجھے تو فیکٹس بتائے ہی نہیں گئے تھے کہ مصطفیٰ کی ڈیتھ ہوئی کیسے ہے. ٹی وی نہیں چلا تھا ہمارے گھر میں, ہم نے کنڈولنسز نہیں لیے تھے, دروازے بند کر دیے تھے کہ کوئی مجھ سے نہ ملے, کیونکہ مصطفیٰ کی ڈیتھ کی نیوز ہی میرے لیے اتنی کوئی ہٹ کی تھی کہ 2 دن تک لٹرلی ہمارے گھر کے دروازے کنڈولنس کے لیے بند تھے. رشتہ دار آ کے واپس بھیجتے تھے یہ لوگ, ٹی وی بند تھے. 2 دن مجھے نہیں بتایا کہ اس نے مصطفیٰ کے ساتھ کیا کیا کیا, مجھے نہیں پتا تھا. لیکن آپ مطلب اتنا سب کچھ ہونے کے بعد, اس کے بعد جس طریقے کی سٹوریز روزانہ کی بنیاد پر وجیہہ صاحبہ سامنے آ رہی ہیں, مطلب آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے اٹ بیکاز اٹس ویری پینفل, لیکن وہ کیا اثر انداز کرتی ہیں, بیکاز آئی تھنک اس کے بعد یہ ایسا ٹراما ہے جس سے میں اگر اپنی بات کروں تو شاید میں ساری زندگی نہ نکل پاؤں. یہ وہ ٹراما ہے, مطلب جب آپ کو پتہ چلتے ہیں نئے نئے فیکٹس, تو یہ کتنا اثر کرتا ہے آپ پر. کیا اثر مطلب مارنے, ایسا لگتا ہے کہ جیسے جب جو ایک نئی چیز آتی ہے نا, اس پہ مجھے ہوتا ہے کہ میں مر رہی ہوں. ٹرو, میں مر رہی ہوں. مطلب میرے بیٹے کے ساتھ اس وقت کیا کیا ہو رہا تھا, اور میں کہاں تھی, اور میں کیوں نہیں تھی. میں مطلب میں اتنا بے بس, اور میرا اس وقت بچہ کتنا بے بس, اور یہ ایک اپنے آپ کو کنگ آرمی جو کہتا ہے, یہ اپنے آپ کو کیا سمجھ رہا تھا. لیکن بات سنیں, بس اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے نا. اس نے مصطفیٰ کو کہا تھا نا, ہمت ہے تو بھاگ کے دکھاؤ. آج اللہ نے اس کو میرے سامنے کھڑا کیا ہے, اور میں اس کو کہہ سکتی ہوں یہی بات. اگر وجیہہ صاحبہ یہ جو کیس ہے, اب ہم دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے ارمغان کے والد صاحب ریاکٹ کر رہے ہیں, جس طریقے سے ارمغان کی والدہ, تو خیر ان کا تو ایس سچ مجھے نہیں پتا, تو میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہوں گی, لیکن جس طریقے سے ان کے والد ریاکٹ کر رہے ہیں کہ بیانات بدلے جا رہے ہیں, اور میرے بیٹے نے کچھ نہیں کیا, میرا بیٹا کچھ نہیں کرتا, ہاں وہ نشہ کرتا ہے, اور یہ ساری چیزیں ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ کیونکہ لوگ ان کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ ہی ہیز سم کائنڈ آف مینٹل ایشوز, کوئی مینٹل ایشوز نہیں ہے اس کو, میں نہیں مانتی ہوں مینٹل ایشوز ہو. مینٹل ایشوز کا آدمی جو ہے, یہ گاڑی یہاں سے لے کے بلوچستان کے اندھیرے جنگل میں رات میں چلا جائے گا. یہ مینٹل ڈس آرڈر والی مجھے کوئی کوالٹی نہیں نظر آئی. وہ بڑی کانفیڈنٹلی ڈیفینس سے نکلا ہے, کالے شیشوں میں, بغیر نمبر پلیٹ کی گاڑی میں, کانفیڈنٹلی وہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں چلا گیا ہے. تو یہ آپ کو کہیں سے مینٹل ڈس آرڈر لگتا ہے؟